क्या तुम कभी इस कब्रिस्तान के दरख्त के नीचे रात गुजारते? ये वो सवाल है जो गांव के बच्चे एक दूसरे से पूछा करते थे, और अक्सर जवाब सिर्फ एक लरसती हुई हंसी खौफ में डूबा हुआ इनकार होता था। वो दरख्त, जी हाँ, कब्रिस्तान के बीचों बीच खड़ा वो पुराना शजर, जिसकी जुड़े जमीन के नीचे मर्दों की हड्डियों से लिपटी हुई महसूस होती, और जिसकी टूटी हुई शाखों पर कौवा भी बैठने से डरता था। इसके बारे में कहा जाता था कि रात के पिछले पहर इसके तने से किसी औरत के रोने की आवाज आती है, कभी सरगोशिया, कभी तेज कहकहे, और कभी ऐसी चीख के दौर से गुजरता हुआ राहगीर भी पसीने में शराबूर हो जाता। देहाती इसे मनहूस शजर कहते थे, और उनके नजदीक इसके करीब जाना अपने अंजाम को दावत देने के मुतरादिफ था। पहली झलक खौफ की रात का वक्त था। आसमान पर चांद की काली परत छाई हुई थी। कब्रिस्तान की मिट्टी नमी से बोझल थी। जब हुआ चलती तो ऐसा लगता जैसे हर कच्ची कब्र हल रही हो, और दरमियान में वो दरख्त अपनी बेहिस टहनियों के साथ खड़ा था, जैसे कोई मुहाफिज। मगर किस चीज का मुहाफिज, ये कोई नहीं जानता था। लोग कहते थे कि ये दरख्त आम दरख्त नहीं, इसकी लकड़ी में किसी का साया बसता है। वो साया जो जिंदा नहीं मगर मुकम्मल तौर पर मुर्दा भी नहीं। कुछ लोग इसे जिन कहते, कुछ आसेब, और कुछ सिर्फ लानत। एक पुरानी कहानी थी कि जब ये कब्रिस्तान बनाया गया तो यहाँ एक कब्रें खोदने वाला मजदूर अचानक गायब हो गया। कई दिन तक इसकी लाश नहीं मिली। फिर अचानक लोगों ने दरख्त के तने पर खून के धब्बे देखे। इस दिन के बाद से इसकी रूकी आहटें और जिनकी मौजूदगी का एहसास गांव के हर शख्स ने महसूस किया। सरगोशिया और खबरदारियां गांव की बुजुर्ग औरतें अक्सर बच्चों को मना करती, बुआ, रात को इस दरख्त के करीब मत जाना। वहाँ कुछ ऐसा है जो नजर नहीं आता मगर देखता सब कुछ है। कुछ मर्द जब शराब के नशे में जवानी के जोश में हिम्मत आजमाते तो कब्रिस्तान का रुख करते, लेकिन कोई भी इस दरख्त के नीचे ज्यादा देर न ठहर सका। कुछ ने वापसी पर कहा कि उन्हें कदमों की चाप सुनाई देती रही, जैसे कोई उनके पीछे आ रहा हो। कुछ ने बताया कि दरख्त की शाखों पर एक लटकती हुई औरत नजर आई जो अगले ही लम्हे गायब हो गई। और कुछ लोग ऐसे भी थे जो लूटे ही नहीं, उनका नाम सिर्फ गांव की यादों में रह गया। खामोश निगहबान गांव के एक बुजुर्ग हाफिज अमीन अक्सर कहा करते थे, ये दरख्त सदियों पुराना है, इसकी जड़ों में कब्रें दफन हैं, और जो भी यहाँ दफन होता है इसकी रूह कभी चैन से नहीं सोती। ये बात वो बहुत यकीन से कहते, जैसे खुद उन्होंने किसी दिन वहाँ कुछ देखा हो। मगर हाफिज अमीन कभी इस राज को खोल ना सके। बस इतना कहते कि रात के आखिरी पहर दरख्त के तने पर मत नजर डालना, क्योंकि जो वहाँ छुपा है वो तुम्हें भी देखने लगेगा। रात की होलनाकी एक सर्द रात, जब पूरे गांव में अंधेरा था और लोग अपने घरों में दबके बैठे थे, कब्रिस्तान से एक ऐसी आवाज आई जिसने सबको दहला दिया। वो औरत की चीख थी, मगर इस चीख में इतनी ताकत थी कि गांव के कुत्ते भौंकने लगे, मुर्गियां डरबों में फड़फड़ाने लगे, और लोग खौफ से जाग अलिफाट है। सुबह जब चंद हिम्मत वाले लोग कब्रिस्तान गए तो दरख्त की जड़ों के पास नई मिट्टी कायदी हुई थी, जैसे किसी ने वहां कुछ दफनाया हो, किसी को बाहर निकालने की कोशिश की हो। मरकजी किरदार की आमद यही वो माहौल था जिसमें कहानी का मरकजी किरदार सामने आता है, आफाक। आफाक एक नौजवान था, गांव का ही रिहायशी, मगर बाकी लोगों की तरह अंधेरों से डरने वाला नहीं। इसकी तबीयत जिद्दी थी और वो उन कहानियों को महज वहम समझता था। जब लोग कहते कि दरख्त मनहूस है तो वो हंस कर कहता, डर के मारे सब कुछ जिन्नों पर डाल देते हो, लेकिन तकदीर ने इसके लिए कुछ और लिख रखा था। आफाक का पहला सामना इस दरख्त से तब हुआ जब वो शाम को कब्रिस्तान से गुजरा। सूरज ढल रहा था और दरख्त की शाखें जमीन पर लंबे साए डाल रही थीं। आफाक ने लम्हा भर को यूं महसूस किया जैसे साए इसकी तरफ बढ़ रहे हैं, मगर इसने झटक दिया और अपने रास्ते पर चल पड़ा। इस दिन के बाद ख्वाबों ने इसका पीछा शुरू कर दिया। हर रात वही ख्वाब, वो दरख्त, इसकी शाखों पर कुछ लटका हुआ, और जमीन से निकलती हुई सरगोशिया। पहला इशारा, एक रात आफाक नींद से जागा। इसने महसूस किया कि खिड़की के बाहर कोई खड़ा है। जब इसने नजर दौड़ाई तो सिर्फ कब्रिस्तान के दरख्त का साया खिड़की पर पड़ रहा था, मगर वो तो गांव के बीचों बीच रहता था। रूस ऐसी ऐसी तहता सुएलु उसिरत बरा जैतरा। बाप का इख्तिताम ये सिर्फ शुरुआत थी। दरख्त के असरार अभी खिलने बाकी थे।
اور آفاق کی ضد اسے اس راز کے قریب لے جانے والی تھی بتنقرب، کیونکہ بعض اوقات جو چیزیں صرف کہانی لگتی ہیں وہ حقیقت میں ہمارے سامنے کھڑی ہوتی ہیں، خاموشی سے انتظار اور ارتواء۔ یہی احساس اب آفاق کی زندگی کا حصہ بن چکا تھا۔ اس رات کے بعد جب اس نے کھڑکی پر قبرستان کے درخت کا سایہ دیکھا، اس کی نیند غائب ہو گئی۔ وہ چاہے کتنا بھی سمجھانے کی کوشش کرتا کہ یہ سب اس کے وہم ہیں، لیکن دل کی دھڑکن ہر لمحہ اس درخت کے خیال پر تیز ہو جاتی۔ روزمرہ کی تبدیلیاں آفاق دن میں بالکل عام انسان لگتا تھا۔ گاؤں کے دوسرے لڑکوں کے ساتھ کھیلنا، کھیتوں میں کام کرنا، بزرگوں سے بحث کرنا، یہ سب معمول کے مطابق چلتا رہا۔ مگر رات کو کچھ اور ہی ہو جاتا۔ کبھی اس کے کمرے میں دروازہ خود بخود چرچراتا، کبھی کھڑکی سے ہوا نہیں بلکہ سرگوشیاں آتی، اور اکثر ایسا ہوتا کہ جب وہ کمرہ بند کر کے لیٹتا تو اسے یہ محسوس ہوتا جیسے چارپائی کے نیچے کوئی آہستہ آہستہ سانس لے رہا ہو۔ آفاق کو لگتا کہ یہ سب اس کے دماغ کی کارستانی ہے۔ لیکن پھر وہ رات آئی۔ سائے کا پہلا لمس وہ شام کو دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ سب لوگ حسب روایت جن اور بھوتوں کی کہانیاں سنا رہے تھے۔ کوئی کہتا فلاں کے گھر میں روشنی خود بخود جلتی بجھتی ہے، کوئی کہتا قبرستان کے درخت پر عورت کا سایہ دیکھا ہے۔ آفاق نے سب پر ہنستے ہوئے کہا، اگر واقعی کچھ ہے تو میں خود جا کر دیکھوں گا، تم سب صرف ڈراتے ہو۔ سب دوست ہنسنے لگے، مگر ان میں سے ایک زاہد سنجیدہ ہو گیا۔ اس نے آفاق کو گھور کر کہا، ایسی باتیں کھیل نہیں ہوتی، جو اس درخت کے قریب جاتا ہے وہ کبھی ویسا واپس نہیں آتا۔ آفاق نے اس کو مذاق میں اڑا دیا، لیکن اس رات جب وہ اکیلا قبرستان کی طرف گیا تو یہ مذاق حقیقت میں بدل گیا۔ قبرستان کی رات کا پچھلا پہر تھا۔ آفاق نے چراغ جلایا اور قبرستان کی طرف چل پڑا۔ چاند بادلوں میں چھپا ہوا تھا اور ہر طرف اندھیرا۔ جیسے ہی وہ اندر داخل ہوا، پرندے اچانک شور مچانے لگے۔ وہ درخت بیچ میں ایسے کھڑا تھا جیسے کوئی دیو سائے میں لپٹا کھڑا ہو۔ آفاق نے چراغ اوپر کیا۔ لمحے بھر کے لیے یوں لگا جیسے درخت کے تنے پر کچھ حرکت ہوئی۔ اس نے نظریں تیز کی، کچھ نہ تھا، لیکن جیسے ہی وہ قریب پہنچا اس نے ایک سایہ دیکھا۔ وہ سایہ درخت کے پیچھے سے نکل کر اس کے سامنے آیا، مگر حقیقت میں وہاں کچھ بھی نہیں تھا، صرف چراغ کی لرزتی ہوئی روشنی اور آفاق کا کانپتا ہوا دل۔ سرگوشی اچانک ایک آواز آئی، کیوں آئے ہو؟ آفاق کا چراغ کانپنے لگا۔ اس نے چاروں طرف نظر دوڑائی، کوئی نہیں تھا، لیکن آواز صاف تھی، عورت کی، اور قریب سے، یہاں تمہاری جگہ نہیں۔ آفاق کا سانس رک گیا، پسینے کی بوندیں اس کی پیشانی پر پھسلنے لگے۔ اس نے قدم پیچھے ہٹایا، مگر اس لمحے درخت کی شاخیں زور سے ہلنے لگے، جیسے کسی نے زور سے جھنجھوڑا ہو۔ چراغ گل ہو گیا، اندھیرا، مکمل اندھیرا۔ منحوس تعاقب آفاق نے دوڑنے کی کوشش کی، مگر اس نے سنا کہ اس کے پیچھے قدموں کی چاپ ہے۔ تپ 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 وہ تیز بھاگا، قدموں کی چاپ اور تیز ہو گئی، جیسے کوئی اس کے ساتھ دوڑ رہا ہو۔ جب وہ قبرستان کے دروازے تک پہنچا تو اس نے پلٹ کر دیکھا، درخت کے نیچے ایک دھندلا سا سایہ کھڑا تھا۔ وہ انسان جیسا لگتا تھا، مگر اس کی آنکھیں لال انگاروں کی طرح جل رہی تھیں۔ آفاق کے جسم سے جان نکلتی جا رہی تھی۔ وہ دروازے سے باہر بھاگا اور گاؤں کے راستے میں گر پڑا۔ واپسی پر تبدیلی جب آفاق واپس آیا تو اس کی حالت بدلی ہوئی تھی۔ وہ دن کو خاموش رہنے لگا، رات کو اکثر جاگتا رہتا۔ اس کی آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے پڑ گئے، اور سب سے ڈراؤنی بات یہ تھی کہ اب اس کے کمرے میں ہر رات کھڑکی کے پیچھے وہی سایہ کھڑا دکھائی دیتا تھا، کبھی صاف، کبھی دھندلا، مگر ہمیشہ وہیں۔ دوسروں کو بھی خبر زاہد نے ایک دن آفاق سے پوچھا، تم قبرستان گئے تھے نا؟ آفاق نے چونک کر اس کی طرف دیکھا، مگر جواب نہ دیا۔ زاہد نے آہستہ کہا، میں نے تمہارے پیچھے وہ سایہ دیکھا تھا۔ آفاق، تم پر وہ سایہ لگ گیا ہے؟ یہ سنتے ہی آفاق کے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ باب کا اختتام اب یہ صرف کہانیاں نہیں رہی تھیں، اب یہ سایہ اس کی حقیقت بن چکا تھا۔ آفاق کو اندازہ ہو گیا کہ یہ کھیل نہیں، وہ سایہ اب اس کا پیچھا نہیں چھوڑنے والا، اور ہر دن، ہر رات وہ منحوس سایہ اور قریب آ رہا تھا۔ اب آفاق کے لیے زندگی عام نہیں رہی تھی۔ وہ جہاں جاتا، لوگ اس کی آنکھوں میں خوف دیکھ لیتے،
दिन को वो कम बोलता और रात को इसके कमरे से अजीब आवाजें आती। कभी दरवाजे पर खराशे, कभी शीशे पर किसी के नाखूनों की टुक। लनु अस्लिर अब्बाक़िता ख़वाब हक़ीक़त। एक रात आफाक ने खुद को कब्रिस्तान के बीचों बीच खड़ा पाया। इसके हाथ कांप रहे थे मगर जिस्म हल नहीं रहा था। सैमिना व दरख़त, इसकी शाखों पर कुछ लटका हुआ था। चराग की मध्यम रोशनी में आफाक ने गौर किया, वो इंसान की लाश थी। लशन बिल अजली विशल जौलत। अचानक इसने आंखें खोल दी मगर वो अब भी ख्वाब में नहीं था। कमरे की खिड़की के पास खड़ा साया इसको घोर रहा था। तम अबुन मैरियो, आवाज इसके दिमाग में गूंजी। हकीकत की खोज। आफाक ने अगले दिन हाफिज अमीन से मुलाकात की। वो गांव के सबसे पुराने और इल्म वाले बुजुर्ग थे। आफाक ने थरथराती आवाज में पूछा, हाफिज़ साहिब, वो दरख्त आखिर है क्या? हाफिज अमीन ने कुछ देर खामोश रहकर आफाक की तरफ देखा। रअयसित्या व दरिखत, जिन्नों का आशियाना है। सदियों पहले वहां एक जिन को कैद किया गया था। इसके साथ वदा किया गया था कि कोई इंसान इसके करीब नहीं आएगा, मगर लोग अपनी जिद में जाते हैं और फिर वो जिन अपना निशान उन पर छोड़ देता है। आफाक ने बेचैनी से पूछा, अगर कोई इसके करीब जा चुका हो? हाफिज अमीन के चेहरे पर गम की लकीरें उभरी। फिर इस पर इस जिन का साया लग जाता है और वो कभी आजाद नहीं होता। सच का बोझ। आफाक को यकीन हो गया कि अब वो साया सिर्फ वहम नहीं, वो दरख्त एक आम दरख्त नहीं बल्कि एक कैद खाना है। इसमें जो जिन कैद है, इसकी नजर अब इस पर जिम चुकी है। आफाक रातों को जागता रहता मगर नींद में भी आवाजें इसके पीछे आती। कभी किसी औरत के रोने की आवाज, कभी किसी बच्चे के कहकहे और कभी कोई चीख। एक रात इसने कमरे में देखा कि दीवार पर एक साया उभर रहा है। वलंबा उताआ रअसत ऐसत इंसानी शल्लिल्ला। आफाक ने कांपते हुए पूछा, कौन हो तुम? वो साया करीब आया और कान के पास सरगोशी की। मैं वो हूँ जो इस दरख्त के अंदर कैद है और अब तुम भी मेरे साथ जल गए हो। कब्रिस्तान की वापसी। अब आफाक के लिए कोई रास्ता नहीं बचा था। इसने फैसला किया कि वो दोबारा इस दरख्त के पास जाएगा। शायद यही एक तरीका है कि वो जान सके कि आखिर इस पर क्या गुजर रही है। वो रात को तन्हा कब्रिस्तान गया। अंदूर तरहन लवता, हर कब्र इसके कदमों तले सांस लेती महसूस हो रही थी। दरख्त के करीब पहुंचकर इसने तने को छुआ। अचानक सर्द लहर इसके जिस्म से गुजर गई। दरख्त के अंदर से आवाज आई, तमलु आई अबुन तम बिन जैसू इन जमीन लिनल। दरख्त की जुड़े अलिफाबेर और मिट्टी फट गई। जिसने जिंदऊ, जिनका ज़ुहूर दरख्त की शाखें तेज हुआ में हिलने लगे। इसिदु लिनल, इस धोस के बीच से एक कदावर शक्ल बनी। आंखें लाल अंगारे, दांत नोकीले और जिस्म पर जंजीरें लिपटी हुई। मैं आजाद नहीं मगर तुम मेरे लिए दरवाजा बनोगे। जिनकी आवाज कब्रिस्तान में गूंजी। कब्रें हिलने लगे और फजा में ताफुन फैल गया। आफाक ज़मीन रहा, इसकी सांस रुकने लगी। वो जान गया कि ये जिन इसे इस्तेमाल करके अपने कैद खाने से निकलना चाहता है। बाप का इख्तिताम। अब खेल खत्म हो रहा था। आफाक और जिन के दरमियान एक रिश्ता बन चुका था और वो रिश्ता टूटने वाला नहीं था। दरख्त में कैद जिन ने आफाक को अपना जरिया चान लिया था। और अगली रात वअन लअनतु मुमलरा, अब वो वक्त आ चुका था जब आफाक के पास वापसी का कोई रास्ता नहीं बचा था। जिन ने अपनी गिरफ्त मजबूत कर ली थी। आफाक दिन में भी साए देखने लगा और रात को तो इसके कमरे की दीवारें सांस लेने लगती। आखिरी दिन आफाक के घर वाले परेशान थे। वो खाना छोड़ चुका था। इसकी आंखें अंदर धंस गई थीं। वह अथर बेहोशी व रतन। एक दिन जाहिद इसके पास आया और कहा, आफाक, ये सब दरख्त का साया है। अगर आज रात हम वहां जाकर कोई अमल ना करे तो तुम बच नहीं सकोगे। आफाक ने लरसती आवाज में कहा। वो कहता है, आज रात मेरा वक्त है। जाहिद ने इसे पकड़कर झंझोड़ा। मित्रों, अगर हम ना गए तो ये साया हमेशा के लिए तुम्हारे साथ चिपक जाएगा। कब्रिस्तान की रात। वो दोनों रात के अंधेरे में कब्रिस्तान पहुंचे। बादलों ने चांद को ढांप रखा था। वह इस जिस व बिन राव। दरख्त के नीचे पहुंचते ही जमीन लरजने लगी। शखूदुन बिखूद लिनल, परिंदे अचानक चीखने लगे और फिर खामोश हो गए। दरख्त के तने पर सिया धुआं उभरने लगा।
اور اس دھوئے میں سے وہی جن نمودار ہوا تممج ایزدرو، جن کی آواز قبرستان کو دہلا گئی۔ قربانی کا راز زاہد نے جلدی سے قرآن کی آیات پڑھنا شروع کی، لیکن جن قہقہا مارنے لگا، یہ آیات صدیوں سے سنی ہیں میں نے۔ مر ابتم بیست الآفاق زمن رہ، اس کے جسم پر سائے لپٹنے لگے، اس کی آنکھیں انگاروں کی طرح جلنے لگے۔ زاہد نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، آفاق، مت سننا اس کی باتیں، یہ تجھے اپنی قربانی بنانا چاہتا ہے۔ جن نے دھاڑ کر کہا، اے قربان، یہی وہ دروازہ ہے جو مجھے آزاد کرے گا۔ اگر یہ درخت کے نیچے اپنی آخری سانس لے تو میں آزاد ہو جاؤں گا۔ خوفناک لمحہ آفاق کے جسم سے خون بہنے لگا، اس کی سانسیں رکنے لگے۔ جن کے سائے نے اسے جکڑ لیا۔ این درخت کے نیچے زمین پھٹ گئی، قبر ہڈیاں زمین سے باہر آنے لگے، جیسے مردے بھی جن کے ساتھ تھے۔ زاہد چیخنے لگا اور بلند آواز سے کلمہ پڑا۔ لمحہ بھر کو دھواں ہٹنے لگا۔ آفاق نے کمزور آواز میں کہا، مجبلو، ختم کر دو فیصلہ۔ زاہد کے پاس وقت نہیں تھا، اس نے ایک چھری نکالی اور آفاق کی کلائی کاٹ دی۔ خون زمین رب، جن نے غضبناک چیخ ماری، یہ کیا تم نے؟ خون توب مر قربان، یہ مجھے آزاد نہیں کر سکتا۔ درخت کی شاخیں زور سے ہلنے لگے، جن کا سایہ دھواں بن کر واپس درخت میں چلا گیا۔ قبر بندنو ان لن افاق زمین ربی جانناتا۔ بعد کی خاموشی صبح جب لوگ قبرستان پہنچے تو وہاں صرف ایک منظر تھا۔ آفاق کی لاش درخت کے نیچے پڑی تھی، اس کے چہرے پر خوف جمع ہوا تھا، جیسے وہ اپنی آخری سانس میں بھی جن کو دیکھ رہا ہو۔ زاہد گاؤں واپس نہ آیا، لوگ کہتے ہیں وہ بھی لاپتہ ہو گیا۔ کوئی کہتا ہے کہ جن نے اسے ساتھ لے لیا، کوئی کہتا ہے وہ خود درخت کے نیچے دفن ہو گیا، اور وہ درخت، وہ اب بھی وہیں کھڑا ہے، اس کی شاخوں پر اب اور بھی سائے لٹکتے ہیں۔ رات کے وقت سرگوشیاں اور قہقہے اب پہلے سے زیادہ سنائی دیتے ہیں۔ اختتامیہ کہانی ختم ہو گئی؟ شاید نہیں، کیونکہ کچھ لوگ اب بھی کہتے ہیں کہ اگر آدھی رات کو قبرستان کے قریب جاؤ تو درخت کے نیچے کوئی کھڑا نظر آتا ہے۔ کبھی وہ آفاق جیسا لگتا ہے، کبھی زاہد جیسا، اور کبھی کوئی اور، لیکن سب میں ایک چیز ایک جیسی ہوتی ہے، لال انگاروں جیسی آنکھیں۔ کیا تم اس درخت کے نیچے رات گزارنے کی ہمت کرو گے؟